जन्नत के पत्ते आए बड़े साले डोली से पंगा लेते हैं। वो फातिहाना हाथ जोड़ते हुए अब हया की तरफ मुड़ा। पहली दफ़ा जब उसने डोली को देखा था तो उसे कराहियत आई थी, दूसरी दफ़ा खौफ, और इस दिन ट्रैफिक जाम में देखकर गुस्सा आया था। और आज कुछ भी नहीं। वो खामोशी से तेज़ तेज़ सांस लेती उसको देख रही थी। छोड़ो जी इन हरामखोरों को बाजी, इनका तो काम ही यही है। मैं भी बड़ी देर से इन्हें ताड़ रही थी। मुझे क्या पता था कि अपनी बाजी जी को तंग कर रहे हैं। आई बड़े। वो पूरी बात सुने बगैर ही पलट गई। सीने पर बाजू लपेटे सर झुकाए तेज़ तेज़ कदमों से चबूतरे की जानिब बढ़ने लगी। एक ख्वाजा सराब के साथ रात के इस पर सड़क पे खड़े होना कतई दुरुस्त ना था। अरे बाजी जी गल ते सुनो। वो उसके पीछे लपका। हया चलते चलते रुकी और पलटकर संजीदगी से उसे देखा। क्या है? उसका मोमी चेहरा दुकानों की जर्द रोशनियों में धमक रहा था। हाय रब्बा, बाजी तुसी कितने सोहने हो जी। वो दोनों हाथ रुखसारों पर रखे खुशी से चहका। उसे कराहियत ना आई ना खौफ, बस चुपचाप उसे देखी गई। शुक्रिया ही कह दो जी, शुक्रिया। और कुछ? उसका अंदाज सपाट था। तुसी ते नाराज़ लगते हो जी। डोली तुम क्यों हर जगह मेरे पीछे आते हो? हाँ तो टेंशन तो नहीं थी ना तुहानू, हमेशा मदद की है। तुम्हें किसने कहा है मेरी मदद को? किसने तुम्हें मेरे पीछे लगाया है? बोलो, जवाब दो। डोली का मुंह आध खुल गया। लेंस लगी आंखों में पहली हैरत और फिर आंसू तैरने लगे। किसी ने नहीं जी। बड़ी देर बाद वो दुख से बोला, मुझे आप अच्छी लगती हो इसलिए आपका ख्याल रखती हूँ। आपको बुरा लगता है तो नहीं आऊँगी। उसी लम्हे हया का फ़ोन बजा। उसने चौंक कर हाथ में पकड़े मोबाइल को देखा। इस पे प्राइवेट नंबर कॉलिंग लिखा आ रहा था। वो पैर पटक कर चबूतरे की तरफ आई और पाँव लटका कर बैठ गई। फ़ोन अभी तक बज रहा था। उसने फ़ोन कान से लगाया और डोली को देखा जो छोटे छोटे कदम उठाता सिसकता हुआ उस तक आ रहा था। हेलो हेलो मिस हया, कैसी हैं आप? वो मेजर अहमद था। उसकी आवाज़ के पीछे बहुत शोर था। डोली आहिस्ता से उससे ज़रा फासले पे चबूतरे पे बैठ गया। सर झुकाए वो हथेली से आंसू पोंछ रहा था। खुदा के लिए मुझे फ़ोन मत किया करें, और ये जो बंदे आपने मेरे पीछे लगाए हैं ना, इनमें से एक एक का खून कर दूंगी और उसके ज़िम्मेदार आप होंगे। मैं शादीशुदा हूँ और जल्द ही अपने शोहर के पास चली जाऊँगी। मेरा पीछा छोड़ दें, समझे आप? मज़ीद कुछ सुने बगैर उसने फ़ोन रख दिया। तुसी घर बार वाली हो जी? डोली ने चेहरा उसकी तरफ उठाया। हाँ, तुम्हारे इस मेजर ने बताया नहीं तुम्हें? उसी ने मेरे पीछे लगाया है ना तुम्हें। अल्लाह पाक की कसम ले लो, मुझे किसी मेजर वेजर ने नहीं भेजा, मैं खुद आता हूँ। अल्लाह की कसम जी, वो रोते हुए कह रहा था। हया के दिल को कुछ हुआ। उसे लगा वो सच बोल रहा है। मैं किसी को जाकर आपकी बातें नहीं बताता। मुझे बड़ा प्यार है जी आपसे, कसम से। वो लब भिंचे उसे देखती रही। कुछ था उसमें पुरअसरार, खौफज़दा करता, मगर तुरहमामेज़। ठीक है मत रो। मैं जी बड़ा प्यार करती हूँ आपसे, इसीलिए आती हूँ। पर तुसी ते इल्ज़ाम ला रहे हो। वो अब सिसकते हुए अपना सर पीटने लगा था। अच्छा नाउ स्टॉप इट। वो चुपचाप बैठा उसे तकता रहा जबकि वो खुलाओं में घूर रही थी। तुसी जा रहे हो कहीं? हया ने चौंक कर उसे देखा। तुसी फ़ोन में किया ना? उसने वजाहत की। हाँ, मैं यूरोप जा रही हूँ।
وہ جہاں امریکہ ہے، انگریزی فلموں والا۔ وہ رونا بھول کر خوشی سے چہکا۔ شاید وہ واقعی ایک عام خواجہ سرا تھا، یا پھر کوئی بہت بڑا مکار اداکار۔ ہاں وہی، اس نے تردید کی۔ ادھر کون ہے جی؟ میرا شوہر رہتا ہے وہاں۔ وہ اب سامنے روشن دکانوں کی قطار کو دیکھ رہی تھی۔ کیسا ہی جی تھوڑا شوہر؟ میں نہیں جانتی ڈولی، اگر میں جانتی ہوتی تو ادھر نہ بیٹھی ہوتی۔ اس کی پلکیں بھیگ گئیں۔ تم دعا کرو ڈولی، وہ مجھے مل جائے۔ وہ آنکھوں کی نمی چھپاتے ہوئے اٹھ کھڑی ہوئی۔ ڈولی نے سر اٹھا کر دیکھا۔ وہ انگلی کی نوک سے آنکھوں کے کنارے صاف کر رہی تھی اور سڑک کی طرف جا رہی تھی۔ ڈولی کی نگاہوں میں بے پناہ اداسی اتر آئی۔ خدا کرے وہ تمہیں کبھی نہ ملے حیا سلیمان۔ خدا کرے تم اس سے مایوس ہو کر جلد واپس آ جاؤ، اور خدا کرے تم ادھر جا ہی نہ سکو۔ وہ تیز تیز قدم اٹھاتی آگے بڑھ رہی تھی جب اس نے ڈولی کو یہ کہتے سنا۔ مگر نہیں، وہ ڈولی کی آواز نہیں تھی، وہ کسی مرد کی آواز تھی، بھرپور، خوبصورت اور اداس، ایسی آواز جو اس نے پہلے کبھی نہیں سنی تھی۔ وہ میجر احمد کی آواز سے زیادہ خوبصورت تھی، اور اس میں جہاں سکندر کی اجنبی آواز جیسی بے رخی بھی نہ تھی۔ اس کے قدم زنجیر ہو گئے۔ تیزی سے اس نے گردن موڑی، اور اندھیرے میں چبوترا خالی تھا۔ وہاں دور دور تک کسی کا نام و نشان بھی نہ تھا۔ زندگی میں پہلی بار اس کے اندر ڈولی سے دوبارہ ملنے کی خواہش نے جنم لیا تھا۔ اسے جاننا تھا کہ ڈولی کون ہے، کیا ہے، کیوں ہے۔ اس رات وہ مشکل سے 2-3 گھنٹے سو سکی تھی۔ پھر فجر کی اذان سے بھی پہلے تیار ہو کر وہ ڈپلومیٹک انکلیو پہنچ کر ختیجہ کی بار بار کال آ رہی تھی۔ شکر ہے آپ آ گئیں۔ ختیجہ اسے باہر ہی مل گئی۔ اس کی اینک کے پیچھے چھپی آنکھیں فکر مند لگ رہی تھیں۔ حیا سادہ شلوار اور سادہ جیکٹ میں ملبوس تھی۔ لمبے کھلے بال کانوں کے پیچھے اڑتے ہوئے وہ ختیجہ تک آئی تھی۔ اب کدھر جانا ہے؟ اندر، یہ شٹل لے لیتے ہیں، یہ ٹرکش ایمبیسی تک پہنچا دے گی۔ تبھی ایک عمر رسیدہ صاحب اور خاتون تیزی سے شٹل کی طرف بڑھتے دکھائی دیے۔ میری چھٹی حس کہہ رہی ہے کہ یہ انکل آنٹی بھی ٹرکش ایمبیسی جا رہے ہیں۔ حیا جلدی کریں، ہمیں پہلے 15 میں سے ہونا ہے۔ وہ حیا کا ہاتھ پکڑ کر جلدی سے آگے بڑھی، پھر خیال آنے پہ پوچھ لیا، اندر آئی ڈی کارڈ سے انٹری ہوگی، آپ آئی ڈی کارڈ اور پاسپورٹ لائی ہیں نا؟ اور حیا کا دماغ بھاگ سے اڑ گیا۔ وہ رات اتنی ڈسٹرب تھی کہ بھول ہی گیا کہ پاسپورٹ تو مجھے آج ملنا تھا، وہ تو ابھی بنا ہی نہیں۔ حیا، ختیجہ منہ کھولے ہکا بکا اسے دیکھ رہی تھی۔ نہیں، آئی ایم سوری، اور ختیجہ، آئی ایم ریئلی سوری، میرے پاس پاسپورٹ نہیں ہے۔ اس کا سر گھومنے لگا تھا۔ وہ اتنی بڑی غلطی کیسے کر سکتی تھی؟ آپ کے پاس پاسپورٹ نہیں ہے تو آپ خود کیوں آئی ہیں؟ ہاں، آپ کی وجہ سے میرا اسکالرشپ بھی رہ جائے گا، اتنا احساس ہے آپ کو؟ وہ پھٹ پڑی تھی۔ اور حیا، جو اتنی مغرور اور خود پسند لڑکی تھی، جس کی شخصیت اسے لباس تک ہر شے پرفیکٹ ہوتی تھی، اور جس کی مثالیں اس کی کلاس فیلو دیا کرتی تھیں، وہ ایک دم رو پڑی۔ آئی ایم سوری ختیجہ، میرے کچھ پرابلم تھے، میری لائف بہت ڈسٹرب ہو گئی ہے۔ وہ جلدی سے بے اختیار امڑ آنے والے آنسو صاف کرنے لگی۔ اٹس اوکے ختیجہ، آئی ایم سوری، مگر آپ جائیں، میں کل ٹرائی کر لوں گی۔ ختیجہ کچھ لمحے خاموش کھڑی رہی، پھر آہستہ سے بولی، لائیں اپنا آئی ڈی کارڈ مجھے دیں۔ جی، اپنا آئی ڈی کارڈ مجھے دیں، اور آپ واپس جا کر پاسپورٹ آفس سے پاسپورٹ اٹھا لائیں۔ امید ہے آئی ڈی کارڈ سے انٹری ہو جائے گی، اور ہماری باری آنے تک آپ واپس پہنچ جائیں گی۔ مگر پاسپورٹ آفس تو پنڈی میں ہے،
और मुझे तो जाते हुए भी 1 घंटा लग जाएगा, और पासपोर्ट ऑफिस तो खुलता भी 9 बजे है, जबकि एम्बेसी 7 बजे खुल जाएगी। उसने फिक्रमंदी से कलाई पर बांधी हुई घड़ी को देखते हुए कहा, ये नामुमकिन है। मैं कभी भी इतनी जल्दी वापस नहीं पहुंच पाऊंगी कि पहले 15 में से हो सकूं। हया, मैंने ज़िंदगी में एक बात सीखी है कि इंसान को कोई चीज़ नहीं हरा सकती जब तक वो खुद ना हार मान ले। आप अभी से हार मान लेना चाहती हैं? लाएं, आईडी कार्ड मुझे दें। मुझे आंटी अंकल से पहले पहुंचना है। वो उसके हाथ से कार्ड चपट कर शटल की तरफ दौड़ती चली गई।